अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। पाकिस्तानी सियासत में इस वक्त एक जलजला आया हुआ है। एक जलजला आया हुआ है और उसका एपिसेंटर अडियाला जेल है। यानी एपिसेंटर उस जगह को बोलते हैं जहां से जलजला ओरिजिनेट होता है, जहां से जलजला शुरू होता है, जहां से थरथराहट जमीन हिलना शुरू हो जाती है। उस जगह को एपिसेंटर बोलते हैं। अडियाला जेल एपिसेंटर है और अडियाला जेल ही इस वक्त पाकिस्तानी सियासत को उसने हिला कर रखा हुआ है। यानी सबको चक्कर चढ़े हुए हैं कि हम किस तरफ जाए। हर बंदा दीवारों के साथ टकरे मार रहा है, कोई इधर टकरे मार रहा है, कोई उधर टकरे मार रहा है और किसी को समझ नहीं आ रही कि किधर जाएं। सिर्फ एक बंदा खड़ा है कि मैंने किस तरफ जाना है, वो अडियाला जेल के अंदर बंद है। मौलवी फजलुर रहमान साहब ने बगावत कर दी है, मौलाना साहब ने खुलकर बगावत की है। अभी आपने जहन में रखना है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब वो बुनियादी मरकजी शख्सियतें हैं जिन्होंने पाकिस्तान में रिजीम चेंज करवाई थी। यानी मौलाना साहब बाकायदा से अहलकार बने थे, उन्होंने डिक्टेशन ली थी, गाइडेंस ली थी और उसके बाद जाकर पाकिस्तान में एक अलायंस बनाकर रिजीम चेंज की थी। अब आने वाले टाइम में मौलाना साहब खुद बताएंगे कि किसने उन्हें कहा था रिजीम चेंज करें, किसके कहने पर इमरान खान की हुकूमत गिरी थी। और मौलाना साहब ने आज दो चार बातें की हैं। एक तो उन्होंने ताकतवरों को यानी पाकिस्तान एस्टेब्लिशमेंट को खुलकर 3 से 4 दफा पुकारा है। साथ साथ मौलाना साहब ने तहरीक इंसाफ को भी, यानी जिन के बारे में मौलाना साहब कहते रहे तितलियां हैं, जिन नौजवानों को कहते रहे यूथिये हैं, यूथियों को समझ नहीं है, इनका दिमाग नहीं है, उन सब के बारे में मौलाना फजलुर रहमान साहब आज क्या बातचीत कर रहे हैं और किस तरह से उन्होंने इमरान खान को ऑफर कर दी है कि हम और इमरान खान यानी एक बाकायदा तासर दिया है कि शायद आने वाले टाइम में कोशिश करेंगे कि इमरान खान के साथ राब्ते बनाएं। लेकिन अब जो खबरें आ रही हैं, एक तो समी इब्राहिम साहब ने अपने व्लॉग में बाकायदा से रिपोर्ट किया है कि मियां नवाज शरीफ साहब की तबीयत खराब हो गई है। यानी वो कहते हैं कि रिपोर्टेडली जावेद लतीफ साहब ने भी कहीं पर यह बात की है कि मियां साहब की तबीयत ठीक नहीं है और मियां साहब कहते हैं कि मैंने ले जाओ, मैंने वहां ले जाओ, लंदन ले जाओ, मैंने यानी मैं लंदन जाना है। मियां साहब फिर जिद पर अड़ गए कि मैंने लंदन ले जाओ। मेरा तो जाती तौर पर ये मशवरा है कि उनका सेहत कार्ड के ऊपर इलाज पाकिस्तान में करवाएं और ज़ाहिर मियां साहब पाकिस्तान से जाएंगे या नहीं जाएंगे वो फैसला नहीं करेंगे। उनकी सेहत का फैसला कहीं और से होगा और कहीं और से डिसाइड होगा कि मियां साहब कितने बीमार हैं और कितनी बीमारी के लिए कितनी दूर वो जा सकते हैं। लिहाजा मियां साहब ने बहरहाल ये रिपोर्ट हो रहा है कि उनकी तबीयत खराब हो गई और उनकी डिमांड है कि उन्हें मुल्क से बाहर जाने दिया जाए। यानी मियां साहब जब जाएंगे तो ज़ाहिर जो कबूतर उन्होंने ऐसे करके उड़ाया था, वो कबूतर मियां साहब को जरूर याद रखेगा कि जनाब तो आपके हाथ में बैठे थे और आपने ऐसे करके फुर किया था हमें। इसके अलावा मियां साहब को याद वही रखेंगे कि पाकिस्तानी सियासत का क्या जिल्लत अमेज अंजाम पाकिस्तान के एक 3 दफा के वजीर आजम का और एक 40 साल सियासी कैरियर का बना है, चूंकि आपने उसूल की सियासत नहीं की है। अब जुमे को क्या होने वाला है अगले 48 घंटों में? अगले 48 घंटों में पूरे पाकिस्तान में प्रोटेस्ट शुरू होने वाले हैं, यानी मैसिव प्रोटेस्ट एहतजाज शुरू होने वाले हैं। और ये कौन करने जा रहे हैं? एक तो तहरीक इंसाफ, इमरान खान की जमात मुल्क भर में जुमे वाले दिन उन्होंने एहतजाज की कॉल दी हुई है। लेकिन ये सिर्फ खान की जमात नहीं है, जमात इस्लामी उन्होंने कॉल दे दी है, जीडीए बाकायदा प्रोटेस्ट करेगी, एहतजाज करेगी, बीएनपी बेंगल एहतजाज करेगी, नेशनल पार्टी एहतजाज करेगी, पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी एहतजाज करेगी, उसके बाद एक हजारा की पार्टी है वो भी एहतजाज करेगी और तहरीक लब्बैक साद रिजवी यानी ये भी एहतजाज करेंगे। तो जितनी बड़ा अलायंस बनाकर हुकूमत बनाई जा रही है उससे बड़ा अलायंस पाकिस्तान भर में प्रोटेस्ट कर रहा होगा, पूरे मुल्क में प्रोटेस्ट हो रहा। इस वक्त भी बलूचिस्तान बंद है, बिल्कुल बंद है और मुल्क भर में एहतजाज जारी है। बरहाल कौमी मीडिया बिल्कुल थू थू कर रहा है, थू थू कर रहा है और पाकिस्तान के ऊपर लिखे जा रहा है, रिपोर्ट किए जा रहा है, मजाक उड़ाया जा रहा है और दुनिया देख रही है कि पाकिस्तान के अंदर क्या हुआ है। बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान के जो अहम तरीन इदारे हैं उनका नाम इंटरनेशनल मीडिया बार बार यूज कर रहा है, बार बार इंटरनेशनल मीडिया यूज कर रहा है और इसकी तमाम तरह जिम्मेदारी आयद होती है इलेक्शन क्वेश्चन के ऊपर और सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कि सुप्रीम कोर्ट ने एक ऐसा फैसला किया, उस फैसले के बाद इलेक्शंस इतने मुतनाजा हो गए, इतने कंट्रोवर्शियल हो गए कि किसी से हम जा नहीं सकेंगे और ना ही आने वाली हुकूमत किसी भी तोड़ चढ़ सकेगी, क्योंकि इतनी बड़ी धांधली और इतना बड़ा रंदा फेर कर जब जिन लोगों को आप बिठाएंगे उनके पीछे मैंडेट ही नहीं है, उनके पीछे मैंडेट ही नहीं है। और जो हुकूमत बना रहे हैं यानी कि जो 90 सीटों के साथ हुकूमत बना रहे हैं उनके मद्दे मुकाबिल जो अपोजिशन है वो तकरीबन 240 लोग हैं। तो अजीबो गरीब बानमती का कुंबा खिचड़ी है जो बनाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन ये बनेगी नहीं। अब मौलाना साहब क्या कहते हैं, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। मौलाना साहब ये कहते हैं कि 2018 के धांधली के रिकॉर्ड टूट गए मुकम्मल तौर पर। 2018 में वो कहते हैं जो धांधली हुई थी जिसके बारे में मौलाना साहब ने कहा था कि पाकिस्तान के अंदर एक नाजायज हुकूमत आई है, वो कहते हैं उसके रिकॉर्ड टूट गए हैं। यानी अगर उस वक्त नाजायज हुकूमत थी तो आज नाजायज प्लस हुकूमत है, नाजायज प्रो मैक्स फिर इस तरह की हुकूमत पाकिस्तान के अंदर बन गई है। मौलाना साहब ये कहते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एस्टेब्लिशमेंट के हाथों यरगमाल रहा, यानी वो कह रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को यरगमाल बनाए रखा। पार्लियामेंट अपनी अहमियत खो बैठा है, यानी पार्लियामेंट अभी शुरू ही नहीं हुआ, पहला सेशन अभी तक नहीं बुलाया गया, लेकिन मौलाना साहब कह चुके हैं कि जनाब पार्लियामेंट अपनी अहमियत खो चुका है। जमहूरियत अपने कदम जमहूरियत के जो कदम है वो कमजोर हो गए हैं। अब फैसले ऐवान में नहीं, अब फैसले मैदान में होंगे। उन्होंने कहा कि इंतखाबात को धांधली के जरिए अब बाकायदा से मैनेज किया गया। अब जो उन्होंने बात की है वो कहते हैं जमीयत उलमा इस्लाम को यानी मौलाना साहब को और उनकी पार्टी को, और इसमें खास तौर पर मौलाना साहब का जो अपना घराना है उस घराने में तबाही मची है, यानी इनके बेटे हार गए, इनके भतीजे हार गए, मौलाना साहब की अपनी तबाही निकल गई। बड़ी मुश्किल से जाकर
ایک سیٹ انہوں نے بچائی ہے, وہ کس طرح سے بچائی ہے, بچا کر دی گئی ہے, لیکن مولانا کا جو سیاسی کیریئر ہے, سیاسی جڑیں ہیں, باقاعدہ سے لوگوں نے اکھاڑی ہیں. مولانا صاحب یہ کہتے ہیں جمعیت علماء اسلام کو دھاندلی کے ذریعے اسلام دشمن قوتوں نے دباؤ ڈال کر پاکستان کے اندر ہروایا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جمعیت علماء اسلام کو ایک تو ہرایا گیا دھاندلی کے ذریعے, لیکن اس کے پیچھے اسلام دشمن قوتیں تھیں, اور وہ جو اسلام دشمن قوتیں تھیں ان کے دباؤ کے اوپر پاکستان میں کسی نے ہرایا ہے. تو میرے خیال میں اسلام دشمن قوتیں تو نہیں تھی, اس کے اندر پاکستانی عوام کا ہاتھ ہے, پاکستان کے لوگوں کا ہاتھ ہے, جو میاں صاحب کے ساتھ بھی جنہوں نے ہاتھ کیا, اور جنہوں نے مولانا صاحب کے ساتھ بھی ہاتھ کیا ہے. تو مولانا صاحب آپ اسلام دشمن قوتوں کو نہ ڈھونڈیں, آپ پاکستان کے عام آدمی کو دیکھیں, جو بھی ریڈی والا, جو بھی پاکستان کی سڑکوں کے اوپر عام آدمی آپ کو چلتے ہوئے نظر آئے, آپ سمجھ جائیں کہ اس کا ہاتھ تھا جس نے آپ کو ہرایا ہے. یہ عام بندے نے آپ کے ساتھ ہاتھ کیا ہے, یہ کوئی اسلام دشمن قوتیں نہیں آئی, یہ کوئی پاکستان کی کوئی کسی اور ادارے نے نہیں رول پلے کیا, یہ صرف عام آدمی نے, پاکستانی عوام آپ کے ساتھ ہاتھ کر رہی ہے. پاکستانی عوام نے یہ جھاڑو پھیرا ہے, لہٰذا اس بات کو مانے کہ عوام جھاڑو پھیر گئی ہے, لہٰذا ادھر ادھر کی باتیں ہرگز چھوڑ دیں, یعنی آپ کو بھی پتا ہے کس نے جھاڑو پھیرا ہے, یہ صرف پاکستانی عوام ہے. مولانا صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب 9 مئی, اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ اگر یہ سمجھتی ہے کہ الیکشن شفاف ہوئے ہیں تو پھر فوج کا 9 مئی کا بیانیہ دفن ہو چکا ہے. اب یہ بڑی سخت بات ہے, یہ بڑی اہم ترین بات ہے کہ 9 مئی جسے باقاعدہ سے 9/11 قرار دیا گیا, جسے بہت بڑا حملہ قرار دے دیا گیا, جسے کبھی نہیں بلایا جا سکتا. مولانا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ انتخابات ٹھیک ہیں, اگر انتخابات کے مطابق حکومت بن رہی ہے, یعنی انتخابات ٹھیک ہوئے ہیں اور عمران خان کو سب سے بڑا مینڈیٹ پاکستان کا ملا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے, وہ کہتے ہیں کہ 9 مئی کا بنایا گیا بیانیہ دفن ہو گیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ قوم نے جنہیں آپ نے غدار قرار دیا تھا, ان غداروں کو مینڈیٹ دے دیا ہے, یعنی قوم انہیں غدار نہیں سمجھتی. اس کے بعد مولانا صاحب یہ کہتے ہیں میں مسلم لیگ نون کو یعنی نواز شریف صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اپوزیشن میں آئیں اور ہمارے ساتھ اپوزیشن میں بیٹھیں. یعنی یہ پہلی دفعہ انتخابات ہوئے ہیں کہ حکومت کے اندر آنے کو کوئی تیار نہیں ہے. سارے یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے ساتھ اپوزیشن میں آؤ, دوسرا کہہ رہا ہے میرے ساتھ اپوزیشن میں آؤ. یہ ہارنا فخر سمجھا جا رہا ہے, ہارنے میں عزت ہے. یعنی عمران خان نے, یقین مانے, عمران خان اور پاکستانی عوام نے وہ لتھیڑا ہے اس جگہ پر جا کر بٹھایا گیا کہ مولانا صاحب جو اقتدار کے لیے رالے ٹپکاتے تھے, مولانا صاحب جو اقتدار کے لیے یعنی کچھ بھی کرنے کو تیار تھے, انہوں نے بینزین کے دور میں جا کر پیٹرول پمپ اور ڈیزل پمپ وہ ساری چیزیں منظور کروائی تھی باقاعدہ سے, اور اس کے بعد بینزین کا اقتدار مان لیا تھا. مولانا صاحب جو ہر وقت اقتدار کے لیے تیار رہتے ہیں, وہ آج یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے. یعنی مولانا صاحب بھی اقتدار سے ڈرتے ہیں. مولانا صاحب کو بھی پتا ہے اقتدار میں آؤں گا تو جو تھوڑی بہت عزت ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی, یعنی تباہی پھر جائے گی. تو یہ عجیب و غریب ملک کے اندر انتخاب ہوا ہے کہ جس کے اندر اقتدار لینے والا بے شرم ہے اور اقتدار سے باہر بیٹھنے والا غیرت مند ہے اور ایک زبردست بندہ ہے. یعنی اقتدار میں نہ بیٹھنا آپ کی عزت ہے. تو یہ ایک عجیب جگہ پر معاملات چلے گئے ہیں, اور یہ بڑی کھل کر اس کے اوپر جو مولانا حامد میر صاحب ہے انہوں نے تجزیہ دیا ہے, اور انہوں نے کہا کہ جناب مولانا صاحب بھی بنیادی طور پر کسی نہ کسی طور پر عمران خان سے بات چیت کر سکتے ہیں. اب جب ان سے تحریک انصاف کے بارے میں سوال پوچھا گیا تو مولانا صاحب نے یہ کہا کہ جناب دیکھیں جی, تحریک انصاف کے ساتھ ہمارا اختلافات تو موجود ہیں, لیکن یہ دماغوں کی لڑائی ہے اور یہ کوئی جسموں کی لڑائی نہیں ہے. یعنی ہماری ان کے ساتھ کوئی جسمانی لڑائی نہیں ہے, ہماری یہ دماغوں کی لڑائی ہے, اور پی ٹی آئی کے دماغ ٹھیک ہو جائیں گے, یہ دماغوں کا جھگڑا ہے. یہ وہی مولانا صاحب ہیں جو عمران خان کو یہودی ایجنٹ, عمران خان کو بیرونی سازش, عمران خان کو انہوں نے بٹھایا ہے, عمران خان کے گھر والوں کے اوپر تنقید, اس کے بچوں پر تنقید, عمران خان کی پارٹی پر تنقید, اور یہ بھی اپنی الیکشن کیمپین کے دوران کہہ دیا تھا کہ جو عمران خان کا جھنڈا تحریک انصاف کا لگائے گا اپنے گھر کے اوپر تو وہ یہودیوں کا ایجنٹ ہوگا. اب خود ہی اندازہ لگا لیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کتنے زیادہ حواس باختہ ہو گئے ہیں اقتدار کے لیے. یعنی جب کچھ نہیں ملا انہیں کچھ ان کی پلیٹ میں کچھ نہیں رکھا گیا تو مولانا صاحب کس لیول پر چلے گئے ہیں. مولانا صاحب نے سب کو تڑی لگا دی ہے, اور یہ مولانا صاحب خود آ کر آپ کو بتائیں گے کہ رجیم چینج کیسے ہوئی, کس نے کی تھی, کون کون اس کے بیک اینڈ پر تھا, کون کون سپورٹ کر رہا تھا, کس نے معاونت کی ہے, اور کون ساری چیزیں پاکستان کے اندر کرواتا رہا ہے. یہ آنے والے ٹائم میں مولانا صاحب خود آپ کو ایک ایک کر کے ایک بندے کا نام اور ایک شخصیت کا نام آنے والے ٹائم میں بتائیں گے. رجیم چینج کے تمام تر کردار خود بولیں گے کہ ہم نے رجیم چینج کی اور ہم نے عمران خان کی حکومت گرائی تھی. اس ملک کا حل ابھی ایک ہی چیز میں ہے, اور وہ یہ ہے کہ عمران خان کا مینڈیٹ واپس کیا جائے. مینڈیٹ واپس کر کے عمران خان کو رہا کر کے اس کی حکومت بنوائی جائے, اور وہ حکومت کرے ملک کے اندر. تبھی لوگوں کا اعتماد بھی بحال ہوگا اور تبھی یہ معاملات آگے جائیں گے. کیونکہ اگر پی ڈی ایم 2 اور اس طرح کی بھیانک شکل والی حکومت, ایک نیکسس کو اگر حکومت دے دی گئی, یہ معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے. یہ پروٹیسٹ بڑھیں گے, احتجاج بڑھیں گے, مہنگائی کا ایک طوفان آئے گا اور لوگ ریئیکٹ کریں گے. ظاہر ہے جب مہنگائی ہو اور آپ کو بچے بیچنے پڑے تو پھر برداشت نہیں ہوتا. اور جو مہنگائی آنے والی ہے آنے والے 2-3 مہینوں میں, یعنی یہ آپ سر کے بال نوچیں گے. لٹرلی پاکستان کے اندر ایک عام آدمی جہنم میں چلا جائے گا جس قدر مہنگائی ہونے والی, جو بجلی کے بلز آنے والے, جو کھانے پینے کی چیزیں مہنگی ہونے والی ہیں, جتنا بڑا مہنگائی کا طوفان آنے والا ہے.
اللہ تعالیٰ پاکستان پر رحم کرے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.